वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल नाजिश फैमिली व्लॉग। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है, कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? मैं ठीक ठाक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। उम्मीद करती हूँ आप सब भी ठीक ठाक होंगे। तो यहाँ पर मैंने ना अपने व्लॉग का जो आगाज़ है ना वो शाम से किया था, क्योंकि काफ़ी जो है ना वो सैड सा मौसम था, और मैं अभी व्लॉग बना रही थी तो उस दौरान ही बच्चों ने आके मुझे बताया, हमारे ना साथ वाली आंटी थी तो वो काफ़ी अरसे से ना बीमार चल रही थी, काफ़ी उनकी तबीयत जो है ना वो ख़राब चल रही थी। बड़ी वो बीमारी बहुत ज़्यादा काट चुकी थी ना, वो बड़ी परेशान थी। तो अल्लाह पाक ने ना उन्हें जो है ना वो अपने पास बुला लिया। अल्लाह पाक उनको गरीक़ रहमत करे, और आप भी सब उनके मग़फ़िरत की दुआ करना। तो थोड़ा सा सैड स्टार्ट हो गया आज, वो इसलिए कि मैं उस वजह से ना काफ़ी अपसेट थी। होता ये था कि जब कभी मैं फ्री होती थी ना तो जाके उनके पास बैठ जाया करती थी, तो अच्छा टाइम गुजर जाता था मेरा भी। तो अल्लाह पाक उनको करवट करवट जन्नत नसीब फरमाए। तो यहाँ पे मैंने अपना जो है ना वो उस दिन आलू गाजर बनाई। फर्स्ट दिन सर्दियाँ तो अभी कह नहीं सकते, गर्मियाँ हैं ही। तो मेरा मूड था कि आज ना आलू गाजर बना के देखती हूँ कि सबको कैसी लगती है। तो माशाल्लाह इतनी मज़े की बनी, रात में ही सब ने ना फिनिश कर दी। मैंने बनाया भी सालन बिल्कुल थोड़ा सा था। तो यहाँ पे सुबह में मैं आपको दिखा रही थी कि मेरी चेयर्स वगैरह टूट गई हैं, तो दोनों ही टूट गई ना। ये एक के ऊपर मैं बैठी हुई थी तो वो पिछली जो है ना वो दोनों उसकी टांगें वो टूट गई। तो बड़ी मुश्किल से ना वो बच्चे मेरे पास खड़े थे, तो मैं बच गई, नहीं तो पता नहीं कितना इनकी चोट लगती। अल्लाह पाक का शुक्र है। फिर मैंने जल्दी जल्दी से ना बच्चों के लिए नाश्ता टिफ़िन वगैरह बनाने शुरू कर दिए थे। अच्छा, किस दिन मैं ना आपसे ना अपने बच्चों के जो टिफ़िन है ना वो मैं शेयर करूँगी। मैं वैसे इतना कोई ख़ास ज़्यादा कुछ नहीं बनाती उनके लिए टिफ़िन में, क्योंकि ऐसा होता है कि बच्चों ने ना 1 डेढ़ बजे तक वहाँ टाइम गुज़ारना होता है। तो फिर मुझे ये होता है कि मैं उनको पराठे वग़ैरह बना के ना सालन के साथ दूँ, क्योंकि जितनी एनर्जी और जितना कोई उससे बंदे को सुकून मिलता है ना खा के, उस तरह ये ब्रेड वग़ैरह ये थोड़ा बहुत होता है हल्का-फुल्का, तो बच्चे जल्दी से फिर भूख लग जाती है। तो मैं इतने ज़्यादा पैसे वग़ैरह तो देती नहीं हूँ कि वो वहाँ से कुछ लेके खा लें, और वैसे भी वहाँ पे मिलता भी क्या है, नान टिक्की वग़ैरह ये वो। तो इस तरह की चीज़ें भी रोज़-रोज़ बच्चों के लिए अच्छी नहीं होती। हामिद के लिए तो मुझे ज़्यादा फ़िक्र होती है, तो मैं घर से ही ना उनको जो है ना एक आदत मैंने डाली हुई है, सुबह-सुबह 2-2 खजूरें वग़ैरह दे देती हूँ, साथ में दूध पिला देती हूँ जाते वक़्त, क्योंकि ना तब जाते वक़्त तो वो नाश्ता इतना अच्छे से करते नहीं हैं। तो उसके बाद मैं ना साथ में टिफ़िन अच्छा बना के दे देती हूँ, ताकि ना वो अच्छे से जो है ना नाश्ता कर लें। वहाँ पे जब भी दिल करे तो बच्चों को ज़्यादा रोटी बना दो या कम बना दो, उनका कहना ही यही है कि हम ना लंच ब्रेक से पहले-पहले ही खा लेते हैं। वैसा करते हैं कि डेस्क में रखा होता है ना तो वो थोड़ा-थोड़ा एक-एक बाइट निकाल के ना खाते रहते हैं। तो बड़ा याद आता है अपना जो है ना स्कूल के जो दिन थे ना, वो बड़े याद आते हैं। बड़ा मज़ा आता होता था इस तरह की शरारतें ये वो सारा कुछ करते हुए। तो अल्लाह खैर करे, अल्लाह पाक उनके लिए भी सलामत रखे, ये सारे दिन बड़ा अच्छा वक़्त गुज़रे उनका भी। तो यहाँ पे मैंने कमरे की सफाई वगैरह जो है ना वो शुरू कर दी थी। आज़म साहब घर पे थे तो इसलिए मैंने सोचा कि अब आज ना थोड़ा बहुत व्लॉग जो है ना इनसे शूट करवाती हूँ। तो मैं अपना काम कर रही थी। अच्छा, बच्चे स्कूल जाते हैं ना तो खलारा कोई बड़ा डालते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा रही थी कि मैंने ना ये रोज़ की जो पत्तियाँ हैं ना, गुलाब की पत्तियाँ, इनको ना मैंने सूखने के लिए रखा हुआ है। तो मैंने ना ये एक रेमेडी बनानी है फेस के लिए, तो अगर तो ये अच्छी रह गई ना, वैसे सुखा तो मैं ये सारी वैसे ही रही हूँ कि चलो ना सुखा के रखी हूँ। चाहिए तो बिल्कुल अभी थोड़ी सी ना, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा बना के देखूँगी, फिर मैं अगर वो मुझे सूट किया ना अच्छा सा, तो मुझे किसी ने बताया, तो अगर अच्छा सूट किया ना, मुझे अच्छा रह गया, तो फिर मैं आपसे भी शेयर करूँगी इंशाल्लाह। अपने जो है ना वो 2-3 व्लॉग्स के बाद, क्योंकि मैं अभी उसको बनाऊँगी, ये सूखेंगी, बनाऊँगी तो फिर उसके बाद ही मैं आपको बता सकूँगी। तो यहाँ पे जानी भाई का शो हमारे घर का फेवरेट है। तो देख रहे थे मेरे हस्बैंड बैठे हुए, तो मैं साथ में काम कर रही थी, साथ में थोड़ी बहुत वीडियो बना रही थी आपके लिए। तो सारा दिन इसी तरह भाग-दौड़ में जो है ना वो मेरा गुज़र जाता है। अच्छा, ये ना ओपन पोर्स के लिए हैं ये जो रेमेडी है ना, तो मैं इंशाल्लाह ज़रूर आपके साथ इस बारे में जो है ना वो डिस्कस करूँगी। तो ये मैं गद्दे का कवर निकाल के देख रही थी कि ऐसा करूँ कि मौसम आ रहा है इस तरह का, और वैसे भी बच्चे वगैरह घर के भी होते हैं, फिर आते भी हैं, तो मुझे यही है कि डर के ख़राब ना हो जाए गद्दा। लेकिन अब जो है ना वो मैंने इसका इरादा जो है ना वो कैंसिल कर दिया है। मुझे ये है कि कोई ये ना कह दे बाद में, कोई ये ना सोचे कि हमने आना है तो ये चढ़ा दिया, पहले तो चढ़ा हुआ नहीं था। तो जो होगा देखा जाएगा, अल्लाह वारस है। और वैसे भी इसके ऊपर लेटना बैठना सर्दी होगी
تو لیٹنا اور بیٹھنا مشکل ہو جائے گا، یہ نا ٹھنڈا ہوگا نیچے سے، تو وہ جو کتنی بھی کوشش کر لیں اوپر سے کچھ لینے کی تو یہ نیچے سے ٹھنڈا ہی رہے گا۔ تو میں نے ابھی تو اس کو رہنے دینا ہے، جب مہمان وغیرہ، وہ مہمان تو نہیں گھر کے ہی ہیں، لیکن ہوا یہ ہے کہ بیڈ میرا نیچے پڑا ہوا ہے نا، تو میں اس لیے سوچ رہی تھی کیونکہ وہ بچے زیادہ چھوٹے ہیں تو وہ بیڈ کے اوپر کچھ نہ گراتے رہتے ہیں، تو اس لیے میں سوچ رہی تھی، اب میں نے سوچا کہ رہنے دیتی ہوں، کوئی بات نہیں، جو ہوگا دیکھا جائے گا، چیزیں ہیں نا، چیزیں پھر بھی بن جاتی ہیں، تو ایسے کسی کی دل آزاری نہ ہو کہ اس کی چیز تھی تو اس نے اس لیے ایسے کر دیا۔ باقی بہت ساری لمبی چوڑی جو ہے نا یہ مسائل ہیں، وہ میں آپ سے پھر کبھی کسی ولاگ میں جو ہے نا وہ شیئر کروں گی، تو اسی لیے کہتی ہوتی ہوں آپ پلیز مجھے جو ہے نا وہ سپورٹ کیا کریں، بڑی اس وجہ سے ٹینشن بھی ہو جاتی ہے، مجھے پریشانی رہتی ہے، تو بس میری زندگی میں ایک ہی خواہش ہے کہ میرا اپنا گھر ہو، اپنا گھر جو ہے نا یہ بھی اپنا تو نہیں کہہ سکتے، یہ سسرال کا گھر ہے، یہاں پہ ان کی مرضی کے حساب سے ایسے نہیں کرو ویسے نہیں کرو، سارا کچھ کرنا پڑتا ہے، اور مجبوری ہے کہ گزارا بھی نہیں ہے اگر نہ مانو، پھر وہ چھوٹے چھوٹے سے کلیش اور ٹینشن بنتی ہے، اس سے بہتر ہے کہ بندہ خاموشی سے وقت گزارے، لیکن خاموشی سے وقت گزارتے گزارتے بھی نا انسان تھک جاتا ہے، کتنا ٹائم بندہ کسی بھی چیز کو جو برداشت کر سکتا ہے، ہر انسان کی برداشت کی ایک حد ہوتی ہے، وہ حد جب کتنا ٹائم بندہ اس چیز کو فیس کرتا رہتا ہے، پھر کبھی کبھار تو ایسا ہو جاتا ہے کہ انسان سوچتا ہے اس سے اچھا تو یہ ہے کہ میں تھوڑا سا بدتمیز ہو جاؤں، لیکن اگلے بندے کو بتاؤں تو صحیح کہ مجھے بھی تکلیف ہوتی ہے آپ لوگوں کے رویوں سے، آپ لوگوں کے طریقوں سے، لیکن کیا کریں، ایسی تربیت ہے نہیں نا، پھر یہی خیال آ جاتا ہے کہ کیا کسی کو کچھ کہنا، چلیں چھوڑیں، یہ باتیں پھر ہوتی رہیں گی، یہ زندگی کا حصہ ہے، ہر کسی کی زندگی میں نا یہ سارے مسائل جو ہے نا وہ اس کو فیس کرنے ہی پڑتے ہیں۔ تو یہاں پہ میں آپ کو دکھا رہی تھی کہ ہم نے ایک نئی والی طوطی لائی ہے، کیونکہ نا پہلے جو ہم نے 3 لائے تھے نا اس میں سے نا 2 طوطے تھے اور 1 طوطی، یعنی کہ 1 مادہ اور 2 نر، تو وہ نا لڑائی بڑی ان کی رہتی تھی، تو پھر میں نے اعظم صاحب سے کہا، میں نے کہا ایک اور لے آئیں، تو فنچیز نے تو اپنا گھر اتنا کوئی بھر لیا ہے نا، تو مجھے تو سمجھ نہیں آتی انہوں نے کون سا قلعہ بنانا ہے، یا تاج محل تعمیر کر رہی ہیں یہ بھی اپنی زندگی میں، تو ماشاءاللہ لگی رہتی ہیں سارا دن، اور یہ بھی اوپر بڑے سلوک سے دونوں رہتے ہیں، ان دونوں کا تو اپنا گھر ہو گیا ہے نا، ان جیسی قسمت تو دوسروں نے پائی نہیں، وہ تو جوائنٹ سسٹم میں رہ رہے ہیں، میں آج یہ سوچ رہی تھی، تو یہاں پہ ہم نا شام میں گئے تھے، میلہ لگا ہوا تھا ہماری سسٹر کی طرف، وہاں پہ راستے میں نا بچے پھر جھولے لینے کے لیے جو ہے نا بضد ہو گئے، تو انہوں نے خوب جمپنگ کی، بڑا مزہ کیا، تو آپ کو میں دکھاؤں گی اینڈ پہ، ماشاءاللہ کتنا وہ کھانے پینے کا سامان بھی تھا، لیکن مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے اتنی صفائی کا نہیں انہوں نے ڈھانپ کے نہیں رکھا، آتی جاتی گاڑیاں، اس کے ساتھ وہ مٹی دھواں، تو بس کھا رہے تھے لوگ، ہم نے تو نہیں کچھ بھی لیا، تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا اور سپورٹ کیجیے گا، اللہ حافظ۔